पाकिस्तान के अवाम का अरबों रुपया खर्च करने का क्या फायदा है? अगर हमने इलेक्शन से पहले रिजल्ट्स तय करना है तो फिर कोई फायदा नहीं है। अगर कोई शिकायत कर सकता है, इल्जाम लगा सकता है, तो फिर इलेक्शंस होने का क्या फायदा है? कि चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो या चाहे वो चीफ जस्टिस फाइज ईसा साहब हो, वो इंश्योर करेंगे कि जब 8 फरवरी पे इलेक्शन हो तो कोई उंगली ना उठा सके, कोई शिकायत ना कर सके। 2/3 अक्सरियत वाले कहते हैं हमारी बात हो गई। अगर इलेक्शन से पहले ही नताइज तय करने हैं तो अरबों रुपए लगाने का क्या फायदा? एक वजीर आजम बनेगा तो दूसरा धांधली का इल्जाम लगाकर धरने शुरू कर देगा। बुजुर्ग सियासतदान इंतजामिया के जोर पर इलेक्शन न लड़ें। बिलावल भुट्टो ने नौशहरा में नून लीग पर तनकीदी तीर चला दिए। बोले नवाज शरीफ सिर्फ अमीरों के मसाइल हल करना चाहते हैं। बताएं कितने लोगों को रोजगार दिया, मजदूर की तनख्वाह कितनी मुकर्रर की। ज़िमनी और बल्दियाती इंतखाबात से भागने वालों को वो जवाब मिलेगा कि नस्लें याद रखेंगी। नवाज शरीफ की सजाओं के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। साबिक वजीर आजम लाहौर से मरी पहुंच गए, कानूनी टीम से मुशावरत। नवाज शरीफ के हमराह सीनियर लीगी रहनुमा भी अदालत जाएंगे। अदालती अहकामात पर इस्लामाबाद पुलिस के सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। 1,500 एहलकार ड्यूटी पर तैनात होंगे। सीसीटीवी कैमरों से मॉनिटरिंग की जाएगी। गजा में फलस्तीनी बच्चों का होलोकास्ट हो रहा है। हम गजा के बच्चों के सामने शर्मिंदा हैं। इसराइल खुद को बहुत ताकतवर समझता है। पेशावर अफवाज मुकाबिल फौजों से लड़ती हैं। पेशावर फौज निहत्ते बच्चे कत्ल नहीं करती। गजा के बच्चों को देखकर आंखें मिलाना मुश्किल हो गया। इसराइली मजालिम के नताइज दुनिया जल्द देखेगी। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने आलमी बरादरी को खबरदार कर दिया। बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़ारा अलर्ट ऐप का इफ्तिताह किया। कहा हुकूमत बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगी। इसराइल की वहशियाना बमबारी को 1.5 माह हो गया। गजा में हर तरफ तबाही की दर्दनाक दास्तानें। शोहदा की मजमूई तादाद 13,000 हो गई। 6,000 फलस्तीनी लापता। इसराइल का गजा के डोनेशन अस्पताल पर हमला। डॉक्टरों समेत 12 फलस्तीनी शहीद हो गए। अस्पताल के अंदर धुएं और बारूद से लोगों का दम घुटने लगा। रफा के मशरिक में 2 घरों पर बमबारी से 11 अफराद जान से गए। फूल जो बिन खिले मुरझा गए। इसराइली हमलों में शहीद बच्चों की तादाद 5,500 हो गई। 1,800 बच्चों के मलबे तले दबे होने की इत्तलात हैं, जिनमें से अक्सरियत के जाँ बहक होने का खदशा। बच्चों के आलमी दिन पर इसराइली बर्बरियत का निशाना बनने वाले मासूम बच्चों के आदादोशुमार जारी। इसराइली फौज के जुल्म से हर 10 मिनट में एक बच्चा जान से जा रहा है। चीन में सऊदीया समेत इस्लामी ममालिक के वज़रा की अहम बैठक। उर्दन, मिस्र, फ़लस्तीन, इंडोनेशिया के वज़रा ख़ारजा का वफ़द शामिल। गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि गजा में एक बड़ी इंसानी तबाही सामने आ रही है जो दुनिया भर के ममालिक को मुतासिर करेगी। गजा की सूरत हाल को जल्द ठीक करने की ज़रूरत है। चीन मशरिक़ वस्ता में अमन की बहाली में मदद करने के लिए तैयार है। एक फर्द, एक मिनट, 1 अरब नाजरीन। दुनिया का सबसे बड़ा और ताकतवर तरीन एहतजाज। ऑस्ट्रेलिया के जॉन ने दुनिया को गजा में नस्लकुशी की भयानक दास्तान सुना दी। वर्ल्ड कप फाइनल मैच में जॉन मैदान में कूद पड़ा और विराट कोहली से गले लगकर इसराइल के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड कराया। हिरासत में लिए गए ऑस्ट्रेलियाई शहरी से भारतीय मीडिया के बेतुके सवाल। गजा में मजालिम का मुखालिफ और फलस्तीन का हामी हूं, जॉन का जवाब। वर्ल्ड कप भारत के लिए रुसवाई छोड़ गया। ऑस्ट्रेलिया ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। घर के शेरों को घर में ही फेंटा लगाया। मोदी स्टेडियम में अपनी टीम की जीत के लिए आए, लेकिन लटके मुंह से ट्रॉफी ऑस्ट्रेलियाई कप्तान को थमाना पड़ गई। भारत में सफे मातम। भारतीय मीडिया ने टीम का पोस्टमार्टम कर दिया।
آسٹریلوی ہائی کمشنر بھی محسن سپیڈ کے معترف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے نیل ہاکنز کی ملاقات، کہا آپ متحرک وزیر اعلیٰ ہیں، پارکس کا وزٹ کرتے دیکھ کر خوشی ہوئی۔ لاہور چڑیا گھر، سفاری پارک اور باغات کی اپگریڈیشن خوشائند ہے۔ محسن نقوی کی کرکٹ ورلڈ کپ جیتنے پر مبارکباد۔ نیل ہاکنز نے وزیر اعلیٰ کو پیٹ کمنز اور مارک ٹیلر کے دستخط والی بال دی۔ چیف سلیکٹر وہاب ریاض نے دورہ آسٹریلیا کے لیے 18 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ شان مسعود ٹیسٹ ٹیم کی قیادت کریں گے۔ سرفراز احمد کی واپسی، بابر اعظم بھی ٹیم کا حصہ۔ محمد رضوان، وسیم جونیئر، شاہین آفریدی، سعود شکیل، عبداللہ شفیق، ابرار احمد، امام الحق شامل، نعمان علی، سائم ایوب، فہیم اشرف، حسن علی کو بھی چانس مل گیا۔ عامر جمال، خرم شہزاد، سلمان آغا جگہ بنانے میں کامیاب۔ میر حمزہ، احسان اللہ، اسامہ قادر بھی حصہ۔ سرگودا میں 3 سالہ بچی سے زیادتی، وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی DHQ اسپتال آمد، بچی کی عیادت، والدین سے ہمدردی کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ کی انتظامیہ کو بچی کے لیے ہر ممکن امداد کی فراہمی کی ہدایت، کہتے ہیں سرگودا میں جو ہوا وہ صرف درندہ ہی کر سکتا ہے۔ پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کیا، ملزم کو قرار واقعی سزا دلائی جائے گی۔ ڈیفنس لاہور میں 6 افراد کی ہلاکت کا کیس، کمسن ڈرائیور افنان کے دوست زیر حراست۔ ابراہیم، سعد اور علی حادثے کے وقت ساتھ تھے، گاڑی افنان ہی چلا رہا تھا، ابراہیم نے تصدیق کر دی۔ DIG عمران کشور نے اپنے دفتر میں تفتیش کی، افنان کا پولی گرافک ٹیسٹ بھی کرایا جائے گا۔ کراچی پولیس کے ڈاکوؤں کی 2 کروڑ روپے کی ڈکیتی، اورنگی ٹاؤن سیکٹر 5 میں پولیس اہلکاروں نے گھر لوٹ لیا، گھر سے رقم کے ساتھ زیورات بھی لے گئے۔ گھر سے اٹھائے گئے 2 افراد کو بلوچ کالونی پل کے قریب اتار دیا۔ واردات کا مقدمہ اب تک درج نہ ہو سکا، متاثرین کا الزام۔ سرکاری محکموں کے شہید ملازمین کے لواحقین کے لیے امدادی پیکج منظور، ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی سربراہی میں کمیٹی بنے گی، حتمی سفارشات تیار کر کے کیسز کا جائزہ لے گی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کہتے ہیں اب کسی بھی سرکاری محکمے کے شہید ہونے والے افسر یا ملازم کے لواحقین کو پولیس شہداء کے برابر امدادی پیکج دیا جائے گا۔ شہید ایکسائز انسپکٹر محمد رفیع اور زخمی انسپکٹر ثناء اللہ کو امدادی پیکج دینے کی منظوری۔ لاہور میں ترقیاتی کاموں کا جال، وزیر اعلیٰ پنجاب کا بند روڈ کنٹرولڈ ایکس کوریڈور کا دورہ، سائٹ پر جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ، پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پیکج 2 پر کام کی رفتار تیز کرنے کا کہہ دیا۔ محسن نقوی کیولری انڈر پاس پہنچے، سٹیل فکسنگ اور اسفالٹ کا جائزہ لیا۔ انڈر پاس کی چھت اور فنشنگ کا بتایا گیا۔ خالد بٹ چوک انڈر پاس کا نام کیولری انڈر پاس رکھنے کی منظوری، وزیر اعلیٰ نے کیولری کی مناسبت سے نام تجویز کیا۔